तो लो, हम तुम्हें सलामी नहीं ललकार देने आए हैं। ये पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के जवान इसी बात का ऐलान कर रहे हैं कि इस ललकार को बर्दाश्त कर लो तो बताना, जब हम आएंगे गौरी के साथ, शाहीन के साथ, तो फिर तुम बर्दाश्त न कर पाओगे। तुम कहते हो जंग करोगे, तुम्हारी फौज की आंखों में जो बुज़दिली है हम उसे अपने बूटों की धमक से कुचल देंगे। हम वो हैं जिन्होंने अपने लहू के जरिए से इस जमीन को सैराब किया है। हम वो हैं जिन्होंने शहादत को भी मतलूब व मकसूद समझा है। हम वो हैं जिनकी माएँ अपने बेटों को शहादत का कफन उड़ाकर रुखसत करती हैं। हम वो हैं जो उनके लिए हाथ तो बढ़ाते हैं लेकिन गैरत के लिए बंदूक उठाना भी जानते हैं। आज ये ज़मीन इस बात का ऐलान कर रही है कि वागा की सरजमीन सिर्फ परेड की जगह नहीं, ये हमारे आज़म का मिंबर है, ये पाकिस्तानी खून की हरारत का आईना है, ये वो जगह है जहां तुम्हारी आंखें हमारी नजरों की तपिश को बर्दाश्त नहीं कर सकेंगी। सुनो भारत, हम वो कौम नहीं जो चिरागों की रोशनी से अपने आप को सिर्फ रोशन करेंगे, बल्कि हम इन चिरागों में अपना खून सींचकर रोशनी को पैदा करेंगे और फिर देखेंगे कि किस तरह तुम इस रोशनी को बुझा सकते हो। हम आंधी की तरह आएंगे और तूफान की तरह लपेट लेंगे। तुमने हमें हर बार आजमाया, लेकिन हम हर बार तुम्हारी तारीफ में अपने आप को सुरखुरू करते हुए तुम्हारे लिए जिल्लत का बाप बन गए। आज फिर हम तैयार खड़े हैं, लेकिन हम एक बात वाज़े कर दें कि हम अपनी सरहद की हिफाजत के लिए कल भी मौजूद थे, आज भी मौजूद हैं, और हम तुम्हारे ज़ुल्म बातिल को मट्टी में मिलाने के लिए मौजूद हैं। Your dream school abroad is closer than you think with the dual. कुछ ही देर में परेड के लिए आएंगे, परेड के मैदान में आएंगे और उसके बाद अपनी परफॉर्मेंस का मुजाहिरा करेंगे। ये जवान इस वक्त एक दीवार की सूरत में मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची से उलमा के एक बहुत मुवक्कर वफद यहाँ हमारी हाज़िरी हुई है ताकि हम अपनी अफवाज को सपोर्ट करें, और इन मौजूदा हालात में हमारे लिए इससे बेहतर कोई इबादत नहीं है कि हम अपनी फ़ौज के साथ खड़े हों और अपने जवानों की सपोर्ट करें, उनकी मदद करें। मैं इस मौके पे 3 बातें करना चाहता हूँ। पहली बात ये कि पहलगाम का जो वाक़या हुआ, ये हमारे दीन में, हमारे आइन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं, शरन जायज़ नहीं था, ये हराम था, जुल्म था, और कोई भी मुसलमान इसकी हिमायत नहीं कर सकता। किसी भी बेगुनाह को मारना हमारे दीन में बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं है। दूसरी बात यह कि हिंदुस्तान पाकिस्तान पे इसका इल्ज़ाम लगाकर बहाना बना रहा है, तो इस मौके पे हमें ये चाहिए पाकिस्तान हिंदुस्तान को एक तीसरे फरीक पर हम एतमाद करें, और तीसरा जो फरीक है उसमें 3 मुल्क होने चाहिए। एक हिंदुस्तान का एक दोस्त मुल्क हो जो उनके नज़दीक काबिल एतमाद हो, एक पाकिस्तान का दोस्त मुल्क हो, और तीसरा मुश्तरका दोस्त हो। तो ये तीनों मुल्क इस बात की तहकीक करें, इससे पहले किसी पर इल्ज़ाम लगाना दुरुस्त नहीं है। तीसरी बात ये कि जिस तरीके से मोदी हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान पे जारहियत की बात हो रही है और मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, इस मौके पे हम उनसे भी कहना चाहते हैं कि आप आराम से रहें और पाकिस्तान को न छेड़ें। और मुझे ऐसे मालूम होता है जैसे हदीस शरीफ में जो ग़ज़वा हिंद की बिशारत है उसके असबाब खुद मोदी हुकूमत उसके लिए इंतज़ामात कर रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 2 जमातें जन्नत में जाएंगी, जहन्नम से महफूज होंगी। एक वो जमात जो हिंदुस्तान से जिहाद करेगी और एक वो जमात जो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ होगी। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि वादना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वतुल हिंद, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे ग़ज़वा हिंद का वादा फरमाया था, अगर मुझे ग़ज़वा हिंद का मौका मिल गया तो मैं अपनी जान भी कुर्बान करूँगा, माल भी कुर्बान करूँगा। अगर मैं शहीद हो गया तो मैं अफ़ज़लुश शुहदा हूँगा, और अगर मैं वापस आ गया तो मैं जहन्नम से आज़ाद हूँगा। तो मैं समझता हूँ कि हमें मोदी का इस हवाले से शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमें वो ग़ज़वा हिंद के लिए तैयार भी कर रहा है
اور میرا یہ خیال ہے کہ جو ہمارے چیلنجز تھے، آپس کے اختلافات تھے، حکومت کے، اپوزیشن کے، فوج کے بارے میں بہت ساری آراء تھی، تو مودی کی اس جارحیت کی وجہ سے ہمارا پورا ملک اکٹھا ہو گیا ہے. ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں اور ہمارے اندرونی بیرونی مسائل سارے اس وجہ سے حل ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہمیں بہت امید ہے کہ ہمارے پورا پاکستان اس کے لیے تیار ہے، اور ہم اپنے فوجی جوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے اتنا لمبا ہم نے سفر کیا ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں، ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. اور ان لوگوں کے لیے حدیث شریف میں آتا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ محاذوں پہ لڑتے ہیں ان کی عورتوں کی حرمت ایسی ہے جیسے تمہاری ماؤں کی حرمت ہو. تو ہماری افواج کے جو گھر والے خواتین ہیں، ان کی عزت، ان کی ناموس، ان کی دیکھ بھال، یہ ایسی چیز ہم اپنی ماں کو دیکھتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہیں. اور میں اس موقع پہ کرنل صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا اور اتنی زبردست پریڈ ہمیں دکھائی، اور جہاد کا ایک منظر تھا اور غزوہ ہند کی شروعات ہے. اللہ تعالی ہماری افواج کو، کرنل صاحب کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے. میں اپنی پوری وفد کی طرف سے، ٹیم کی طرف سے شکریہ ادا کروں گا. اللہ تعالیٰ بہت جزائے خیر عطا فرمائے. بہت بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اس کا آغاز کروں گا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جو ہمارے استاذ حضرت مفتی عبدالرحیم صاحب نے پیغام دیا، میں اسی کو ریپیٹ کروں گا. دیکھیں، انڈیا اور پاکستان کی عوام کا مسئلہ نہیں ہے. انڈیا میں ہندو ہیں، سکھ ہیں، عیسائی ہیں، مسلمز ہیں. پاکستان میں بھی ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، میجورٹی مسلمانوں کی ہے، عیسائی بھی ہیں. یہ سب ایک جان ہے. ہم جب دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں تو میں نے دیکھا ہے کہ ایک ہی پلیٹ میں بیٹھ کے کھا رہے ہوتے ہیں، پاکستانی بھی اور انڈین بھی. کوئی فرق نہیں ہے انڈین پاکستانیوں میں. کلچر سیم ہے، زبان سیم ہے. وہ اس اردو کو وہ ہندی کہہ دیتے ہیں اور ہم ہندی کو اردو کہہ دیتے ہیں. تو کوئی فرق نہیں ہے. نہ انڈیا سے ہماری دشمنی ہے، نہ انڈیا کی پاکستان سے دشمنی ہے. یہ ایک گورنمنٹ ہے مودی، جس نے دماغ خراب کیا ہوا ہے، جس کا اپنی کھوپڑی آؤٹ ہوئی ہوئی ہے اور ساری دنیا کو وہ بدامنی میں ڈال رہا ہے. تو انڈین کو بھی چاہیے، پاکستانیوں کو بھی چاہیے، ایک انسان کو قابو میں لائیں. آپ ایک کی کھوپڑی کو سیٹ کر دیں گے، پوری دنیا میں امن ہو جائے گا. اس کی کھوپڑی خراب ہو گئی ہے. پہلگام میں اس نے خود وہ کیا ہے جو پاکستان ثبوت پیش کرنے کے لیے تیار ہے. تو پہلا تو میں پیغام دوں گا کہ مسئلہ انڈیا پاکستان کا یا وہاں کی عوام کا نہیں ہے. مسئلہ ایک مودی حکومت کا ہے جس کا دماغ خراب ہو گیا ہے. تو اب چونکہ وہ جنگ کی دھمکیاں دے رہا ہے تو ہماری اخلاقی دینی ذمہ داری ہے کہ ہم اگر یہ جنگ چھڑ جاتی ہے تو ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں. میں کراچی سے سفر کر کے آیا ہوں اور صرف بڑا مقصد ہمارا یہی تھا کہ جو ہے ہم جائیں واگا بارڈر پہ اور وہاں جا کے ہم دنیا کو یہ پیغام دیں کہ ہم سب الحمدللہ اس موقع پہ تمام سیاسی اختلافات بھلا کے اگر جنگ چھڑ جاتی ہے تو ہم فوج کے ساتھ ہیں. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات ہیں. صحیح حدیث ہے، لا تتمنوا لقاء العدو فاذا لقيتم فاصبروا واعلموا ان الجنة تحت ظلال السيوف. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دشمن سے لڑائی کی کبھی تمنا مت کرو، لیکن اگر جنگ چھڑ جاتی ہے تو یقین کر لو کہ اللہ نے جنت تلواروں کے سائے میں رکھی ہے. تو بھائی مسلمانوں کو تو جنت میں جانے کا میرا خیال ہے ویسے ہی بہت شوق ہے. تو یہ تو شارٹ کٹ راستہ ہوگا ہمارے لیے. الجہاد مختصر طریق الجنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاد جنت میں جانے کا مختصر ترین شارٹ کٹ راستہ ہے. تو ہم جنگ کی تمنا نہیں رکھتے، لیکن اگر مودی کو شوق ہے لڑنے کا تو آزما لیں. تو انشاءاللہ ہم پورا ملک ہمارا فوج کے ساتھ ہے اور منہ توڑ جواب دیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ.